अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है और मैं हूं आपकी मेज़बान सोनिया अदनान और मेरे साथ मौजूद हैं एहतशामुल हक साहब। नाज़रीन, आज का जो मौजू है, पाकिस्तानी सियासत में एक नया मोड़ आ गया है। नवाज शरीफ साहब के नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से और इसके साथ साथ मफरूर करार देने की भी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। अदालत का ये फैसला अब देखना ये है कि नवाज शरीफ पर किस तरह से असरअंदाज होगा, नून लीग पर किस तरीके से असरअंदाज होगा, क्योंकि अब हुकूमत वर्सेस पीटीआई नहीं बल्कि अब हम देख रहे हैं कि नवाज शरीफ वर्सेस कोर्ट है। तो अब ये देखना है कि ये किस तरह से जो चैलेंजेस है उनको नून लीग फेस करेगी। इसके साथ साथ नाजरीन, एक और अहम मामला, 6 रोज़ पहले हमने देखा कि 9 सितंबर को मोटरवे पर इंसानियत सोज वाक़या और एक मुलजिम तो उस वाक़े का पकड़ा गया है, लेकिन मरकज़ी मुलजिम आबिद अभी तक कानून के शिकंजे में नहीं आ सका है। ये कोई एक वाक़या नहीं है, हम देख रहे हैं कि रोज़ाना इन केसेस की तादाद बढ़ती जा रही है। ख़वातीन और बच्चों के साथ ज़्यादती की इतनी दास्तानें हैं कि बात करते करते हम थक जाएंगे, लेकिन जुल्म की ये दास्तानें ख़त्म नहीं होंगी। अब ये एक मुलजिम चूँकि पकड़ा गया है और आबिद अली अभी पकड़ना बाकी है, कानून के शिकंजे में आना बाकी है, तो क्या इन्हें सही मानों में सजा दी जाएगी, इबरत का निशान बनाया जाएगा? इस पर भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे नाज़रीन। इसके साथ साथ ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस जो कि 20 सितंबर को हो रही है जरदारी हाउस में, और एपीसी में अपोजिशन किन किन ऑप्शंस पर गौर करेगी और क्या किसी एक नुक्ते पर मुत्तफिक हो सकेगी अपोजिशन, इन मौज़ूआत पर बात करेंगे। और आखिर में एक अहम डेवलपमेंट, एक खुशनाइन खबर ये है कि बिलाखिर 187 रोज़ के बाद स्कूल दोबारा से खुल गए हैं। क्या हुकूमत जो है वो एसओपीज़ पर अमल दरामद कराने में कामयाब होगी? यही तमाम मौज़ूआत है जिन पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और इन मौज़ूआत पर बात करने के लिए स्टूडियोज़ में मुझे है लीगल एक्सपर्ट आरिफ चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और कुछ ही देर बाद पीटीआई रहनुमा रमेश कुमार साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। एहतशामुल हक साहब, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आऊँगी। लीगल एक्सपर्ट भी हमारे साथ हैं, लीगली भी बात करेंगे आज का जो अहम मौजू है, लेकिन सबसे पहले मैं ये चाह रही हूँ कि आप थोड़ा सा कॉमेंट करें। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो रिमार्क्स थे, नाकाबिले वारंट जो गिरफ्तारी तो जारी किए गए हैं, लेकिन आपको लगता है कि नवाज शरीफ दूर दूर तक कहीं मुल्क वापस आते हुए आपको नज़र आ रहे हैं? क्योंकि जो लीडर हैं उनका ना होना यकीनी तौर पर पार्टी पर भी असरअंदाज होता है। इसके साथ साथ लोग भी यही चाहते हैं कि वो वापस आएँ, फेस करें, क्योंकि जब वो यहाँ से गए थे तो उनके जो नून लीग के रहनुमा थे, बड़े सीनियर रहनुमा, वो कह रहे थे कि नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे, अदालतों को फेस करेंगे, लेकिन कुछ ऐसा होता हुआ नज़र नहीं आया। देखिए सोनिया, पार्टी PMLN इस वक्त मुझे क्रॉस रोड पे लग रही है। उसकी मुश्किलात दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही हैं। एक होता है सियासी रेटरिक, बयानबाजी, एक्विजिशन, काउंटर एक्विजिशन, वो आप जवाब दे देते हैं, तनकीद बराए तनकीद भी होती है, कभी सही भी होती है, लेकिन हुकूमत अगर कोई बात करती है तो 10 बातें नून की तरफ से आती हैं, नून वाले एक बात करते हैं तो 10 बातें रूलिंग पार्टी की तरफ से आती हैं। लेकिन ये आज का मामला बड़ा अहम है। आज जिस तरीके से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो फ़ैसला दिया है, उनको मफरूर डिक्लेयर करने का मामला भी अभी कार्रवाई शुरू हो जाएगी, वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिया गया। मेरा ख्याल है जो एक इस हवाले से मुझे बड़ी ख़बर पता चली है, अंदर ही खबर है, वो जो हिसाब ये है कि पार्टी के अंदर 2 ग्रुप बड़ी तेज़ी से जो है ना वो सामने आ रहे हैं। एक ग्रुप का ख्याल है कि जी अब वक्त आ गया कि नवाज शरीफ साहब को वापस आना पड़ेगा, अगर पार्टी बचानी है या अपनी क्या कहते हैं घर की सियासत को बचाना है, अपने ख़ानदान को बचाना है। ठीक है, पहले भी अपनी बेटी के साथ वो आ गए थे, लेकिन अब पार्टी के अंदर ये बातें शुरू हो रही हैं कि जी 40% पीपल्स पार्टी क्या कहते हैं PTI का वक्त गुजर गया है। अब आइंदा के लिए भरपूर दबाव डालने के लिए, अगर वाकई हम चाहते हैं कि नवाज शरीफ साहब कोई टफ़ टाइम दे सकें बाकी लोगों के साथ मिल के, अपोजिशन के साथ, तो उन्हें यहाँ आना पड़ेगा। अब बज़ाहिर बीमार हैं, हम भी कहते हैं, आप भी कहते हैं, ठीक है, हम रूलिंग पार्टी की तरह बातें नहीं करेंगे, बीमारी है तो अल्लाह उनको शिफा दे, लेकिन मसला है कि वो पार्टी के कायद हैं। ठीक है, पार्लिमानी सियासत से वो आउट हो गए हैं, लेकिन रहबर हैं, उनकी तरफ लोग देख रहे हैं। पार्टी के अंदर जो इख्तलाफी पहलू सामने, जो अंदर की बातें पता चल रही हैं, लोग कहते हैं कि जी अब ये इससे ज़्यादा आइडियल टाइम नहीं हो सकता कि हुकूमत परफॉर्म नहीं कर पा रही, नवाज शरीफ साहब बाहर बैठे हुए हैं, और फिर अदालतों ने जिस तरीके से सामने आके कहना शुरू कर दिया है और अदालतों की तरफ से रिलीफ नहीं मिल रहा। हुकूमत को तो आप इल्ज़ाम दे सकते हैं कि जी
حکومت ہمارے ساتھ زیادتی کر رہی ہے، پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے، پولیٹیکل انجینئرنگ ہے، نیب نیازی نیکسس ہے، لیکن عدالتوں کو یہ نہیں کہہ سکتے۔ ایک جو مجھے لگ رہا ہے کہ ایک طرف تو یہ کہا جا رہا ہے پارٹی کے اندر لوگ کہ ان کو واپس آنا چاہیے، ایک لوگ پارٹی کے اندر گروپ کا خیال ہے، سونیا کے ان کا خیال ہے کہ جب تک یہ حکومت رہے گی نواز شریف صاحب کے لیے مشکلات بڑھیں گی، آئیں گے جیل میں جائیں گے، جیل سے آنا بڑا مشکل ہے، پہلے بھی انہوں نے وقت گزارا، بڑی مشکل سے گزارا، اور کہنے والے لوگ کہتے ہیں کہ یہ مرد ہوت زرداری صاحب ہیں، لاکھ اختلاف کریں ان سے، لیکن یہ کہ 10 سال انہوں نے قید کاٹی، مجید نظامی مرحوم نے ان کو نام دیا تھا مرد ہوت، ان کے لیے بڑا مشکل ہے۔ اب وہاں پہ جس طریقے سے اب وہاں پہ رہ رہے ہیں، 9 مہینے ہو گئے ہیں، ان کے لیے واپس آنا بڑا مشکل ہے۔ انہوں نے جو 2-3 بیانات دیے ہیں سیاسی طور پہ، ان کے لیے مشکلات کا سبب بن گئے۔ حکومت تو کہہ ہی رہی ہے کہ ان کو واپس لائیں گے، لانا چاہیے، لاتے نہیں لاتے، عدالتوں کے لیے میرا خیال ہے بڑی مشکل بات ہے۔ بالکل عارف چودھری صاحب، اسی حوالے سے جو سب سے اہم بات مجھے لگ رہی ہے آج کے کیس میں، مجھے تھوڑا سا ڈائیکاٹمی نظر آ رہی ہے۔ جو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا اس حوالے سے، اس میں انہوں نے انڈرٹیکنگ دی تھی PMLN نے کہ جی نواز شریف صاحب جب ٹھیک ہو جائیں گے، علاج کروا کے آ جائیں گے واپس، تو انہوں نے یہ بات مان لی تھی کہ جب ٹھیک ہوں گے تو آ جائیں گے۔ اب وہ یہ تھا ٹھیک کب ہوں گے اللہ کو پتہ ہے۔ اب جس طریقے سے ہائی کورٹ نے کہہ دیا ہے کہ جی یہ آپ فوری طور پہ واپس آئیں، نہیں آ رہے، مفروض ڈکلیئر کرنے والے ہیں آپ کو، آپ کے خیال میں اس کا کوئی لیگل پوائنٹ آف ویو سے کوئی فائدہ اٹھایا جائے، کوئی سکم ہے آپ کے خیال میں اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں PMLN والے؟ بہت شکریہ۔ پہلی بات تو یہ احتشام صاحب کے جو یہ فیصلہ تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کا، وہ فیصلہ بنیادی طور پر 8 ہفتوں کا ریلیف ملا تھا بیل کی صورت میں، اور اس میں شرط یہ لگائی گئی تھی کہ یہ میڈیکل گراؤنڈ پہ دیا گیا تھا کہ آئندہ اگر یہ اپلائی کریں گے تو وہ ایکسٹینشن کے لیے یہ کریں گے پنجاب حکومت کو، اور اس بارے میں پنجاب حکومت فیصلہ کرے گی، اور پنجاب حکومت نے فیصلہ کرنا تھا ان کی میڈیکل رپورٹس کی بنیاد پر، کیا ان کی کنڈیشن پریکیریس ہے، ڈیٹیریوریٹ ہو رہی ہے یہ نہیں۔ ہوا یہ کہ جب انہوں نے پنجاب حکومت سے رابطہ کیا تو پنجاب حکومت نے ڈکلائن کر دیا، چونکہ کوئی ایویڈنس تھی نہیں۔ انہیں چیلنج کرنا چاہیے تھا، اگر وہ معاندنت یا باعث یا کوئی اس طرح کی صورتحال کا سامنا کر رہے تھے تو they would have challenged the same decision before high court، لیکن انہوں نے نہیں کیا، اور اس کے بعد جو انہوں نے آ کے اپلیکیشن دی وہ 561A کی دی CRPC کی، اور وہ اس میں انہوں نے پرپیچول ایگزیمپشن مانگی کہ مستقل بنیادوں پر انہیں حاضری سے استثناء دے دیا جائے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہیں اندازہ پہلے ہی سے تھا کہ ایسا ہوگا نہیں، لیکن ایک کارروائی تو کرنی ہے۔ اب جہاں تک تعلق ہے لاہور ہائی کورٹ کا، لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا تھا ایگزٹ کنٹرول لسٹ کے معاملے میں، جب گورنمنٹ نے کہا تھا کہ یہ یعنی 7 ارب کا انہوں نے کہا تھا بانڈ بھر کے جائیں، انہوں نے کہا جی نہیں، انڈرٹیکنگ جو ہے وہ لے لی گئی 50 روپے کے بانڈ پہ صرف۔ اب 2 باتیں بڑی امپورٹنٹ، ایک تو یہ ہے کہ کیا عدالت از خود اس طرح کی کارروائی کر سکتی ہے یا کرنی چاہیے، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ نہیں ایسا ہو سکتا، کہ سو موٹو پاورز کے بارے میں کافی ریزرویشنز ہیں سپریم کورٹ کی کہ ہائی کورٹ نہیں استعمال کر سکتی۔ اب جن کے ذمے ہے وہ ہے گورنمنٹ، کیونکہ وہاں جو ڈیل ہو رہی تھی وہ وفاقی حکومت اس میں شامل تھی، اور وفاقی حکومت نے اس معاملے میں کہا ضرور تھا کہ یہ جناب انہیں دینا چاہیے بانڈ، لیکن اس پہ رجسٹ نہیں کیا۔ اگر وہ رجسٹ کرتے تو دے کوڈ گو ٹو سپریم کورٹ اور اس فیصلے کو چیلنج کر سکتے تھے کہ یہ فیصلہ نہ۔ آپ کے خیال میں یہ بہت بڑی غلطی کی انہوں نے، نون لیگ والوں نے؟ خواجہ حارث اتنے ٹاپ کے وکیل ہیں ان کے، انہیں نہیں بات یہ سمجھ آئی کہ بھی اس کا نقصان بھی ہو سکتا ہے؟ میں آپ کو ایک عرض کروں، یہ غلطی نہیں ہوئی، یہ دانستہ سب کچھ ہوا ہے۔ ٹھیک، اگر غلطی ہوتی تو ان کے ایک منسٹر یہ نہ کہتے کہ نواز شریف صاحب جو ہے وہ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ گئے ہیں۔ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ جانے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی معاملہ جو ہے ماورائے عدالت ماورائے قانون ہوا ہے، کیونکہ وہ ماورائے قانون تھا اور اس میں کوئی اس کی اونرشپ لینے کے لیے اسپیشلی گورنمنٹ تیار نہیں تھی، تو وہ اسی طرح کہا جا رہا تھا، کبھی وہ صاحب چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں، کبھی وہ کہہ رہے، یہاں تک بھی کہا کہ جناب یہ رپورٹس جو ہے وہ جعلی ہیں، کبھی کچھ کہا، لیکن ساتھ ہی ساتھ کہا کہ جی ہمیں رحم آ گیا۔ اب اگر گورنمنٹ وہاں جا کے اپروچ کرتی لاہور ہائی کورٹ کو کہ جناب جو انڈر ٹیکنگ والا ہے اس کے خلاف کارروائی کی جائے تو پتہ چلتا ہے۔ اب لیگل ریمیڈی آپ کے خیال میں کیا ہے؟ کیا آپشن ہے PMLN کے لیے، نواز شریف صاحب کے لیے اس سارے معاملے سے بچنے کے لیے؟
नवाज शरीफ साहब के सर पास लीगल पॉइंट ऑफ व्यू भी जानेंगे। वैसे इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं रमीश साहब, रहनुमा पीटीआई हैं, उनसे बात कर लेते हैं। रमीश साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अदालत ने तो नवाज शरीफ साहब को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म जारी कर दिया है, तो अब ये बताइएगा कि हुकूमत के लिए क्या ये मुमकिन होगा नवाज शरीफ को वतन वापस लाना और फिर पेश करना? शुक्रिया। देखें, पहली चीज़ तो ये कि अदालत कानून के मुताबिक चलती है और आरिफ चौधरी साहब भी बैठे हैं। अगर जो रिपोर्ट्स दी गई वो रिपोर्ट्स सेटिस्फैक्ट्री नहीं होंगी, एक कंसल्टेंट की अगर राय होगी, उस कंसल्टेंट की राय को अदालत माने या नहीं माने, कोई बोर्ड का कोई डिसीजन नहीं था। इस वजह से अदालत ने कानून के मुताबिक यही फैसला दिया कि आपको हमने एक टाइम दिया था, वो टाइम ख़त्म हो चुका है, लिहाजा आप आके पेश हो जाएं। मैं पहले दिन से ये कह रहा हूँ कि मियाँ साहब जो इलाज के लिए गए और जो हुकूमत ने इजाज़त दी वो सही डिसीजन था, मगर अब वापस नहीं आना मियाँ साहब का ये गलत डिसीजन है। अपना रियासती इदारों का एहतराम करना हर पॉलिटिकल बंदा हो या आम बंदा हो, उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है उन इदारों का एहतराम करें। आपके ऊपर एक केसेस चल रहे हैं, अंडर इन्वेस्टिगेशन है, साबित हो चुके हैं, फ़र्द जुर्म लग चुका है, ट्रायल चल रहे हैं, तो कम से कम आपको उनको फेस करना चाहिए। लेकिन उमेश कुमार साहब, वो जो एक डॉक्टर की तरफ से एफिडेविट भेजा और उन्होंने मेडिकल रिपोर्ट भेजी है, वो नाम तो उसका अंग्रेज़ों वाला है लेकिन है वो इंडियन कोई, जिसकी तरफ से ये एक मेडिकल रिपोर्ट भेजी गई है कि जी मेरा क्लाइंट जो है ना वो मूव नहीं कर सकता, वो उनकी हालत ठीक नहीं है। तो आपके ख्याल में ये कितनी क्रेडिबल होगा इस रिपोर्ट का अदालतों को देखना? और अदालतों ने तो बहरहाल इस हवाले से अपना नुक्ता नज़र देना है, तो हुकूमत इस हवाले से क्या रोल प्ले कर सकती है? देखिए, दुनिया के किसी भी मुल्क के अंदर अगर आप चले जाएंगे तो आपको ज़्यादातर जो प्रोफेशनल बंदे मिलेंगे, चाहे वो गूगल हो, चाहे वो फेसबुक हो, चाहे वो मेडिकल का पेशा हो, तो आपको इंडियन ही नज़र आएंगे। तो हम उस डॉक्टर को हम इल्ज़ाम लगाएं, ये हमारा काम नहीं है। मगर बात ये है कि एक डॉक्टर की अपनी राय होती है, चाहे उसकी सही है या गलत है, कोई बोर्ड का डिसीजन ये नहीं है। कोर्ट उसके एक डॉक्टर की राय नहीं मानेगी। और आप देखें ना, आप किसी को भी, और कोई हाई कमीशन का वहाँ पे इनपुट नहीं है, अगर इतना ही ज़्यादा कॉन्फिडेंस है कि वो मूव नहीं कर सकते, तो मियाँ साहब को ये होना चाहिए था कि हाई कमीशन को कहता कि भाई मैं बिल्कुल मूव करने की पोजीशन में ही नहीं हूँ, आप जिस किस्म के डॉक्टरों को मुझे दिखाना चाहे मैं उसको दिखाने के लिए तैयार हूँ, मैं मूव नहीं कर सकता। आप एक डॉक्टर चाहे किसी भी मुल्क का हो, वो क्यों रिकमेंडेशन देगा? यहाँ पे भी अगर कोई जब इजाज़त मिली तो पूरा बोर्ड बना, बोर्ड ने रिकमेंडेड किया कि ये जाना चाहिए। आज हमारी तरफ से भी अगर जो लोग कहते हैं कि मियाँ साहब को इजाज़त गलत दी, मैं समझता हूँ उस वक्त जाना उनका ज़रूरी था, गए, चलो ठीक है, हमारे ऊपर नहीं है ये बात, मगर अब आना उनके लिए ज़रूरी है। लेकिन हुकूमत क्या करेगी रमेश साहब? उनको लाने के लिए सारे वजीर कहते हैं कि लेके आएंगे, एक्सट्रेडिशन ट्रीटी नहीं है, लाना कितना, लोग कहते हैं सागडार को नहीं ला सके, सलमान शहबाज को नहीं ला सके, अली इमरान को नहीं ला सके, और बहुत सारे लोग हैं वहाँ पे बैठे हुए, तो ये नवाज शरीफ साहब को कैसे ले आएंगे? देखें, एक थर्ड टाइम प्राइम मिनिस्टर रहने वाले के हवाले से अगर कोर्ट की एक जजमेंट आ जाए, उसके अंदर एब्सकॉन्डर कह दें कि भाई मफरूर है और उसको इस तरीके से इंटरपोल, ये बहुत बड़ी जजमेंट होती है। हर चीज़ ये नहीं है। मैं मानता हूँ कि इंटरनेशनल ट्रीटी के मुताबिक इंटरपोल के ज़रिए गिरफ्तारियाँ इतनी इजी नहीं होती हैं, और वो भी हाई लेवल पॉलिटिकल बंदा हो तो इतनी इजी नहीं होती है। उसके लिए भी एफर्ट्स जारी रखेंगे, उसके लिए भी हाई कमीशन के थ्रू इंटरपोल के ज़रिए जो कानूनी कार्रवाई है वो करेंगे। मगर जहाँ जहाँ वो लेटर जाएंगे, क्या ये इनको ये शोभा देती है चीज़ें? कम से कम मियाँ साहब को आना चाहिए, यहाँ पे आके कोर्ट को फेस करके दोबारा अगर दिखाना है भली चले जाए। ठीक है, मियाँ साहब को आना चाहिए और अदालतों को फेस करना। ये मजीद भी बात करेंगे रमेश कुमार साहब। वक्फे के लिए कहा जा रहा है, नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, इसी मौजू पर मजीद भी बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के
کے بعد خوش آمدید ناظرین، بات ہو رہی ہے نواز شریف کے حوالے سے، وہ واپس آئیں گے نہیں آئیں گے۔ اسٹوڈیو میں میرے ساتھ موجود ہیں ماہر قانون عارف چودھری صاحب، جبکہ رمیش کمار صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عارف صاحب، میں آپ کی طرف آؤں گی، ذرا ہمارے ناظرین کو آسان الفاظ میں سمجھائیے گا کہ نواز شریف صاحب کے پاس، نون لیگ کے پاس اب قانونی طور پر کیا آپشن باقی رہ گئے ہیں؟ ظاہر سپریم کورٹ میں چیلنج بھی کر سکتے ہیں اس فیصلے کو؟ بہت ضروری ہے کہ سب لوگوں کو یہ بتایا جائے کہ کیس کوئی بھی ہو، فیصلہ کوئی بھی ہو، وہ ہر صورت میں ہائی کورٹ کے بعد سپریم کورٹ میں چیلنج کیا جا سکتا ہے۔ لیکن ایک بات بڑی ضروری ہے کہ یہاں ہائی کورٹ میں بھی یہ ضروری ہے کہ آپ کی اپیل جو ہے اس کے لیے، فوجداری اپیل کے لیے آپ کا موجود ہونا ضروری ہے۔ ایک بات جو بہت زیادہ لوگوں کو اب تک بہت یعنی غلط فہمی پھیلائی گئی، وہ یہ تھا کہ دیکھیں نواز شریف صاحب جو تھے وہ تشریف لے آئے، اپنی بیمار وائف کو چھوڑ کے سب کچھ بیٹی کے ساتھ آ گئے سزا بھگتنے کے لیے۔ اس وقت اگر نواز شریف صاحب نہ آتے تو وہ سزا جو تھی وہ فائنلٹی اٹین کر لیتی، کیونکہ اپیل کے لیے ان کا آنا ضروری تھا اور ٹائم بھی مقرر تھا۔ ریلیف لینے کے لیے سرنڈر کرنا ضروری ہے عدالت کے سامنے۔ سرنڈر کرنا ضروری۔ ابھی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ وہ سرنڈر انہوں نے نہیں کیا، اور سرنڈر نہ کرنے کی وجہ سے اب ان کی کئی اپلیکیشن ڈیسائیڈ ہو چکی ہیں۔ ایک ان کا رائٹ آف آڈینس جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے، اور رائٹ آف آڈینس اس شخص کا ختم ہو جاتا ہے جو کورٹ کے سامنے پیش نہیں ہوتا، اور کورٹ کا آرڈر جو تھا وہ تو آلریڈی فائنل ہو چکا ہے، اس لیے کہ اس کورٹ سے تو انہیں مزید کسی ریلیف کی توقع کرنی نہیں چاہیے تھی، چونکہ کورٹ تو آلریڈی یہ طے کر چکی تھی کہ نیکسٹ ایکسٹینشن جو ہے، چونکہ یہ کوئی بیل میرٹ پہ نہیں دی تھی، یہ تو ایک میڈیکل گراؤنڈ تھی، اور اس کے لیے انہوں نے کہا کہ نیکسٹ آپ نے وہاں پنجاب حکومت کے پاس جانا ہے۔ اب اگر وہ سپریم کورٹ میں بھی جانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے اپلیکیشن انٹرٹین ہی اس وقت ہوگی جب وہ وہاں پیش ہوں گے، اور اگر وہ وہاں پیش ہو سکتے تھے تو اس سے پہلے وہ وہاں یہاں ہائی کورٹ میں بھی پیش ہو سکتے تھے۔ لہٰذا آپشن جو ہے اب ان کے پاس اگر صحیح معنوں میں دیکھی جائے تو اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے کہ نواز شریف صاحب آئیں اور پیش ہو جائے۔ اگر پیش نہیں ہوتے تو یہ سزا ان کے خلاف مستقل طور پر فائنلٹی اٹین کر لے گی، اور نواز شریف صاحب جو ہے وہ ساری زندگی پھر پاکستان کے اندر اس سزا کے ساتھ نہیں آ سکتے، تا وقت ہے کہ وہی حالات بدل جائیں، اپنا اپیل کا حق بھی ختم کریں گے، پھر وہی فرصت کے رات دن اگر وہ صورتحال آ جائے کہ افتخار چودھری صاحب ہوں اور وہ بیٹھ کے ان کے فیصلہ وہ کر دیں ساری ٹائم بار، تو وہ الگ بات ہے۔ لیکن جو قانون جس کے طالب علم ہے اس کے مطابق تو اب ان کے پاس ٹھیک ہے۔ اچھا اشام الحق صاحب، ذرا سے یہ بتائیے گا کہ نون لیگ کے تو رہنما ابھی بھی کہہ رہے ہیں، احسن اقبال صاحب ابھی نون لیگ نے پریس کانفرنس کی کہ پہلے بھی گئے تھے، آ جائیں گے، حکومت نے خود بھیجا۔ آپ کیا دیکھتے ہیں اندر کے معاملات کیا ہیں؟ نون لیگ بیسیکلی چاہتی کہ آئیں نہ آئیں، اندرونی دیکھیں کیا اب جو بحث ہو رہی نا، جو سونیا پارٹی کے اندر جو مکالمہ ہو رہا ہے، جو ان کے ٹاپ کے لوگ ہیں، کچن کیبنٹ نواز صاحب کی کہیں جو بھی کہیں، ان میں ایک بڑی بات یہ طے ہو رہی ہے کہ جی آنے کا فائدہ کیا، نقصان کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی چوہدری صاحب کی صورتحال سیاسی طور پہ ایسی نہیں ہے کہ نواز صاحب آئیں، کوئی الیکشن نہیں ہونے جا رہے، حکومت کو ہٹانے لیے کوئی تحریک نہیں چل رہی، حکومت کوئی ایسی ویک نہیں ہوگی کہ آپ کے آنے سے کچھ ایسا فرق پڑ جائے گا کہ لوگ سڑکوں پہ آئیں گے اور آپ کو جو جیل میں جانا ہے آپ اس سے بچ جائیں گے۔ لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے لیے بہتر، نواز صاحب کے لیے بہتر یہ کہ وہیں رہیں، اور بہت ساری مشکلات لیگل طور پہ ہیں، ان کے وکلاء اس کو ٹیکل کریں گے۔ یہاں آنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے لیے سیاسی طور پہ مشکلات، آپ جیل میں رہیں گے، اور آپ کو جو تھوڑا سا ایک فائدہ ہے بیٹی صاحبہ باہر ہے اس کے لیے بھی مشکلات بڑھیں گی۔ تو لہٰذا سونیا اس سٹیج پہ تو کہا جا رہا ہے، انہیں پوائنٹ بلینک کہا جا رہا ہے کہ آپ نہ آئیں۔ ایک گروپ کہہ رہا ہے، دوسرے گروپ کا خیال ہے کہ جی سیاسی طور پہ پی ایم ایل این کی مشکلات بڑھیں گی۔ 2023 کا الیکشن لڑنا ہے آپ نے، پارٹی کے اندر بھی ابھی بھی ڈسکرنٹل ایلیمنٹس ہیں، بہت سارے لوگوں کا خیال ہے بلدیاتی الیکشن کی بھی بات ہو رہی ہے۔ اگر آپ نہیں آتے یا آپ کی طرف سے کلیئر کٹ پتہ نہیں چلتا کہ آپ وہاں کیا کریں، لیکن زیادہ لیڈر جب خود نہیں ہوتا تو پھر اس طرح سے اعتماد بھی نہیں ہوتا۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر ہم جس بات کو چاہے ہم کہیں یا نہ کہیں، لیکن یہ بات ڈیفینیٹلی اپنی طور پہ بات طے ہو گئی ہے کہ جب آپ 8 ہفتوں کے لیے کہہ کے گئے تھے کہ آپ نے آنا ہے، اب یہ انڈیپینڈنٹ بھی لوگ سونیا اس بات کو دیکھ رہے ہیں کہ آپ گئے 10 مہینے سے آپ نے وہاں علاج نہیں کروایا، آپ ہاسپٹل میں ایک دن کے لیے داخل نہیں ہوئے، آپ نے وہاں سے ٹیکسس جانے کی بھی بات تھی کہ شاید آپریشن وہاں پہ ہوگا، وہ بالکل نہیں ہوا۔ ہائی کمیشن میں ریگولر بنیادوں پہ آپ نے میڈیکل رپورٹ دینی تھی، وہ وہاں سے رپورٹس پنجاب گورنمنٹ کو ملنی تھی، وہ عدالتوں میں پیش ہونی تھی، وہ نہیں ہوئی۔ اس سے پھر کانوٹیشن یہ بنتی ہے کہ سیاسی لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی نواز شریف صاحب
اب گئے ہیں, انہیں پتا تھا, بڑی مشکل سے گئے ہیں, اور حکومتی لوگ تو کہہ رہے ہیں, بڑے دھڑلے سے کہہ رہے تھے واپس آئیں گے, فیس کریں گے کیسز کو. پرائم منسٹر صاحب بھی یہ بات کہتے ہیں کہ مجھے نہیں اندازہ تھا. وہ یہ کہتے ہیں کہ بقول شیخ رشید صاحب کے پرائم منسٹر صاحب بڑے دکھی ہیں کہ آنکھوں میں دھول جھونک کے چلے گئے ہیں, ان کو پتہ نہیں تھا. خیر یہ غلطی اپنی ہے, جب ان کو پتہ لگنا چاہیے تھا. طاہر شمسی صاحب جو کراچی کے وکیل ہیں, اب کہنے والے لوگ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے کروڑا ان کے ساتھ ملایا, انہوں نے فیور دی. پھر آپ دیکھ لیں جو ڈاکٹر فیصل ہیں, ان کے ہاسپٹل کے اپنے آدمی ہیں, انہوں نے بھی کہا صورتحال خراب ہے. آن ٹاپ آف اٹ وہ جو ہیلتھ منسٹر ہیں پنجاب کی, وہ کہہ رہی تھی کہ حالات ٹھیک نہیں ہیں, ان کی صحت کے ان کو جانا چاہیے. دیکھیں سیاسی طور پہ اب یہ میرا خیال ہے ڈو اور ڈائی والا مسئلہ بن گیا. نواز شریف صاحب کی اپنی قیادت کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہے. شہباز شریف صاحب کی ایکسیپٹیبلٹی اتنی نہیں ہے جتنی ہونی چاہیے. لاکھ سارے لوگ ہیں, شہباز شریف صاحب لیڈ کریں گے, بڑا مشکل ہے. مریم صاحبہ کے لیے بڑا مشکل ہے. اے پی سی آ رہی ہے, وہاں پہ مریم صاحبہ نہیں جا رہی, تو بظاہر نہیں لگتا کہ کوئی اتنا بڑا حکومت پہ ڈنڈ ڈال کے, دباؤ ڈال کے نواز شریف صاحب آ کے کوئی ریلیف لے لیں. لہٰذا ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ وہیں رہیں جب تک کہ آپ کی صحت تو اپنی جگہ پہ, سیاسی طور پہ آپ کے لیے کوئی ماحول اگر یہاں پہ گراؤنڈ ایسا نہیں بنتا تو آپ نہ آئیں. ٹھیک ہے, رمیش کمار صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر کچھ دن پہلے شہزاد اکبر صاحب نے بھی پریس کانفرنس کی تھی جس میں یہ کہا گیا تھا کہ خط لکھا گیا ہے برطانوی حکومت کو, اور یہ بتایا گیا ہے کہ نواز شریف پر کیسز ہیں, وہ بھاگے ہیں. تو کیا وہ لیٹر اب معاون ثابت ہوگا نواز شریف کو واپس لانے کے لیے جو کوششیں ہوں گی, ساتھ میں یہ جو کورٹ آرڈرز ہیں, یہ کیا معاون ثابت ہو سکے گا؟ دیکھیں حکومت کی ویسے بھی ریسپانسبلٹی تھی اور حکومت اپنا کام کر رہی تھی, مگر جو اپیل کا آج جو فیصلہ آیا اس کے بعد یہ ہائی کورٹ کا ڈیسیشن بھی جو حکومت کے ایفرٹس ہیں وہاں پہ ہیلپ کرے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک کہ جہاں پہ میاں صاحب رہ رہا ہے وہاں پہ نوٹس سرو ہو, وہاں پہ ہائی کمیشن کے لوگ جائیں, یہ بھی بہت بڑی ایک انسلٹ ہے. اور پھر بھی ان کو سوچنا چاہیے کہ ایک ریسپیکٹیبل طریقے سے ان کو ایک اجازت ملی, گئے وہاں پہ, اور اس کے بعد ان کو آٹومیٹک آنا چاہیے. اگر نہیں آئیں گے تو حکومت ہر عربہ چلا سکتی ہے بالکل یہاں پہ کورٹ کی ججمنٹ کو بھی امپلیمنٹ کرنے کے لیے, اور جو ویسے بھی جو لوگ جہاں پہ ضمانت کے اوپر جو جاتے ہیں ان کو بھی پیش کرنا حکومت کی ریسپانسبلٹی ہوتی ہے. تو انٹرپول کو بھی یوز کر سکتی ہے کہ میاں صاحب کو یہاں پہ آئے. سر معاملہ تو نواز شریف صاحب کی صحت کا ہے نا, تو وہاں پر جو ڈاکٹرز ہیں کیا ان کو بھی اپروچ کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں میں صحت کے حوالے سے کلیئر ہوں اس چیز میں. ڈاکٹر طاہر شمسی ہو, چاہے ڈاکٹر فیصل ہو, چاہے میڈیکل بورڈ ہو, سارے نیٹ اور کلین آفیسر ہیں. میاں صاحب بیمار تھے, بیمار ہیں. کیروٹیڈ آرٹری 90% اس کی بلاک ہے, ہائی رسک کے اوپر پہلے بھی تھے, ابھی بھی ہے. پلیٹیلیٹس کا نہیں پہلے اتنا ایشو تھا, نہیں ابھی ایشو ہے. پلیٹیلیٹس یہاں پہ مینیج ہو سکتے تھے. میاں صاحب جب ویکنیس ہوئی تو کیروٹیڈ آرٹری کی وجہ سے یہ سوچا گیا کہ اگر ان کو کوئی انفیکشن ہوا تو وہ انفیکشن کے اندر سسٹین نہیں کر سکیں گے. اس وجہ سے انہوں نے اجازت مانگی اور ان کو اجازت دی گئی. ایک بات پہ ضرور کامنٹ کیجیے گا. دیکھیں لوگ کہتے ہیں اور سب لوگ کہتے ہیں کہ باقاعدہ ایک انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ بھی گئے تھے اور 9-10 مہینے وہ وہاں پہ رہے, خاموش رہے. عدالتیں بھی آپ نے دیکھا کہ خاموش رہیں, حکومت تو بالکل ہی خاموش رہی. جس دن سے سیاسی طور پہ نواز شریف صاحب تھوڑے سے متحرک ہوئے, وہ ٹیلی فون کال جو ان کے ساتھ بات ہوئی نواز شریف اپنا مولانا فضل الرحمان کے ساتھ اور مریم صاحبہ کے ساتھ, اور مریم کا نیب عدالت میں پیش ہونا, اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی گورنمنٹ ان نرو ہو گئی, سیاسی طور پہ حکومت کے لیے پریشانی پیدا ہوئی. حکومت خاموش تھی جب تک کہ وہ بھی خاموش تھے, اب وہ بولنا شروع ہو گئے. تو میرا سوال آپ سے کہ کیا سیاسی طور پہ آپ کے لیے کوئی بہت بڑا تھریٹ ہے؟ اگر وہ آ جاتے ہیں تو مشکلات بڑھیں گی, لہٰذا ساری کابینہ اب سارے لوگ بول رہے ہیں کہ جی کیوں چلے گئے, ان کو واپس لایا جائے. جی احتشام صاحب, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کی ہماری گورنمنٹ کے مقابل جو ہے وہ میاں نواز شریف ہی ہیں, پی ایم ایل این ہے, اور کوئی پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے. چاہے پیپلز پارٹی چاہے جمعیت جو ہے وہ پی ایم ایل این کے آگے نہیں ہے. مگر یہ جو ہے نا یہ انفارچونیٹلی ایک ٹائم کلیش ہے جس کی وجہ سے آپ کو یہ پرسیپشن ڈیولپ ہو گیا ہے کہ اس وجہ سے ہو رہا ہے. ویسے یہ چیزیں ایسے نہیں ہیں, آٹومیٹک یہ چیزیں ہو رہی ہیں. اپیل میں یہ خود ہائی کورٹ میں گئے کہ ہمیں ٹائم دیا جائے, یہ ہم نہیں گئے. ہمارے پاس یہ ہے کہ ہم ایک جب ضمانت کے اوپر ان کو اجازت دی گئی, سی ایل سے نام نکالا گیا,
तब एक टाइम लिमिट दिया गया कि इतने टाइम के अंदर आएंगे मियाँ साहब, अगर नहीं आते हैं तो वो पंजाब गवर्नमेंट को सेटिस्फाई करते रहेंगे, पंजाब गवर्नमेंट को आगाह करते रहेंगे कि मैं क्यों नहीं आ रहा हूँ। तो पंजाब गवर्नमेंट जब सेटिस्फाई नहीं हुई तो ये 2-3 महीने से ये चीज़, और हमारी अपने पार्टी के अंदर भी ये चीज़ें कुछ एग्रेसिव लेवल पे आई कि मियाँ साहब जो नहीं आ रहा है, क्या ऐसी कोई अंडरस्टैंडिंग है, क्यों नहीं आ रहे हैं? इसका मतलब ये मेडिकल रिपोर्ट्स जो है वो एक सेटिंग के साथ, मैं नहीं समझता। नहीं मेडिकल रिपोर्ट भी परफेक्ट थी, गए वो अब कानूनी तरीके से गए, एज ए ह्यूमन राइट इशू जो है उसको इजाज़त दी गई, मगर अब आना एक उनकी अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी है, और अगर नहीं आना तो गवर्नमेंट की रेस्पॉन्सिबिलिटी है। लेकिन रमेश साहब, ये लीगल एक्सपेक्ट मेरा ख्याल है आरिफ चौधरी साहब से पूछते हैं। सर ब्रेक का कहा जा रहा है, हम से ब्रेक लेते हैं, उसके बाद वापस इस इशू पर बात करेंगे। ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर ज़मान कायरा साहब ने। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। सबसे पहले तो आपसे ये जानना चाहूँगी, जो APC बुलाई गई है, क्या हकीकी अपोजिशन का रूप धार पाएगी, क्या किसी नुक्ते पर पहुँच सकेगी? क्योंकि हम देख रहे हैं कि डिवाइड नज़र आ रही है अपोजिशन की। इसके साथ साथ सर दूसरा जो ये अहम वाक़या है स्थान है मोटरवे का, इस पर हम देख रहे हैं कि सियासत हो रही है, तो कैसे देखते हैं इस वाक़े को? अभी एक मुल्ज़िम कानून की गिरफ्त से बाहर है, एक मुल्ज़िम पकड़ा गया है, दूसरा साथ साथ इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि सरेआम फांसी दें, कैस्ट्रेशन का अमल लाया जाएगा। कैसे देखते हैं, ये मुमकिन हो पाएगा क्या? देखिए, पहली गुजारिश ये है कि अपोजिशन मुख्तलिफ जमातों पर मुश्तमिल है, ये किसी इत्तेहाद के नतीजे में अपोजिशन का इलेक्शन लड़के नहीं आए। सही, अपने अपने मैनिफेस्टो, अपने अपने असूलों के मुताबिक, और मुख्तलिफ ख्याल जमाते हैं जिनके बहुत बड़े बड़े डिफरेंसेस हैं एक दूसरे के साथ। सही, और उनको एक लार्जर इशू पे जब भी ब्रिज करके इकट्ठा करना होगा उस पर टाइम लगेगा। माजी में जब भी कभी ऐसा वक्त आया कि हमने ये इशू ब्रिज करके अपोजिशन की जमातों को इकट्ठा किया, यानी MRD की सूरत में, ARD की सूरत में, तो उसमें यकीनन वक्त लगा। अब वो वक्त सैचुरेट हो गया, अब वक्त बिल्कुल हो गया है। लोग हालात से तंग हैं, पाकिस्तान के अवाम इस वक्त जिस कर्ब का शिकार है, उसे निकालने के लिए अपोजिशन की जमातों को एक होना होगा। अब ये हो पाएंगी या नहीं, कोशिश करनी चाहिए, और अगर सियासी जमातें अपना रोल अदा नहीं कर पाएंगी तो यकीनन ये हमारे लिए बहुत बड़ा धचका नुकसान होगा। ये सियासी जमातों की जिम्मेदारी है। अगर हम समझते हैं क्योंकि यकीनन ये हुकूमत फेल हो गई है तो इसको जाना चाहिए, इसका रहना नुकसानदेह है, और ये अब अपोजिशन को अपनी परफॉर्मेंस से साबित करना होगा, अब दावों से नहीं, अब बातों से नहीं। कारे साहब, बड़ी अहम बात की आपने। आमतौर पे कहा जा रहा है कि दोनों बड़ी पार्टियां, पीपल्स पार्टी, PMLN, एक दूसरे के बारे में तहफ़्फ़ुज़ात हैं। साथ ये भी कहा जा रहा है कि अभी तक कोई हिकमत अमली तय नहीं हो पाई कि अब APC में क्या करना चाह रही है। APC हुकूमत को पार्लियामेंट के अंदर टफ टाइम देना है, सड़कों पे एहतजाज के लिए आना है कि नहीं आना, मौलाना साहब कुछ और चाहते हैं। आपके ख्याल में कहाँ पे इख्तलाफ वाली बात कहाँ है? जी देखिए, गुजारिश है शाम साहब के अपोजिशन की जमातें मुख्तलिफ ख्याल हैं, उनका इस इशू के ऊपर भी कि हुकूमत से किस तरह जान छुड़ाई जाए। एक बात तो तय है कि हुकूमत से जान छुड़ाई जाए, हुकूमत को घर भेजा जाए, इस पर तो इत्तेफाक राय हो। अब मरहला है कि कैसे जाए, उसके ऊपर जमातों का ख्याल वो है। आप कह रहे हैं कुछ है कि नहीं, पार्लियामान के अंदर से तब्दीली लाई जाए, कुछ का ख्याल है कि नहीं इस हुकूमत को चलता करके नए इंतखाब कराए जाए, और इंतखाब कैसे कराए जाए। तो इन सारी सवालों को इन डेप्थ डिस्कशन की जाएगी, और फिर मुश्तरका लाए अमल सारी जमातों के साथ डिस्कशन की सूरत में निकलेगा, और तो कोई रास्ता नहीं है। मैं अपनी राय किसी दूसरे पर थोप नहीं सकता, कोई दूसरा मुझ पर नहीं थोप सकता, लेकिन डिटेल डिस्कशन के बाद ही इसमें से रास्ता पैदा हो पाएगा। चले, रमेश साहब भी बैठे हैं, कारा साहब, उनसे भी पूछ लेते हैं। रमेश साहब, मैं अगर आप मुझे इजाजत दे तो मैं अपनी गुजारिश करके आपसे इजाजत ले लूं। जी सर, जी। दूसरा जो सवाल मुझसे हुआ कि जी इस वक्त जो सानहा मोटरवे के ऊपर हुआ है जी,
तो इस पे बातें बड़ी अहम हैं। पहली बात तो यह है कि हादसा बहुत घिनौना और इसकी इंतहाई अल्फाज में मजम्मत, और सारी कौम जो है इस वक्त शौक में है, अफसुर्दगी में है, शर्मिंदगी में है। होना चाहिए हमें। अब बात यह है कि उसके को, और ये भी बात दुरुस्त है कि पुलिस ने एफिशिएंटली मेहनत की है, तभी उन्होंने चीजों को लोकेट किया। ये अलग बात के वजीर आला साहब कोई बहुत उतावलेपन में आके जल्दी उन्होंने अभी बड़े कंक्रीट एविडेंस नहीं थी तो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी आईजी साहब के साथ बैठ के कि हमने बंदे ट्रेस कर लिए हैं। बाद में वो बंदा सामने आ गया। अगर महसूस करे तो ये बहुत बड़ी सुबकी है, ना करे कुछ नहीं है। पीटीए वैसे कम ही महसूस करती है, लेकिन सवाल ये है कि जो कुछ पुलिस ने किया, अगर एक मुलजिम पकड़ा गया है, दूसरा फाइनल हो गया, ट्रैक हो गया, तो ये कामयाबी है। और इनको कैफरे किरदार तक पहुंचाने के लिए प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करके इनको रूल्स के मुताबिक सजा देनी चाहिए। बहुत शुक्रिया कारा साहब, थैंक यू सो मच, आप हमारे साथ रहे। रमेश कुमार साहब, देखें आज एक कॉम्प्लीमेंट कारा साहब पेश कर रहे हैं कि ग्राफिक जो ही बड़ी बात है, लेकिन जो बात कर रहे हैं रमेश साहब 20 तारीख को एपीसी के हवाले से, लोग कहते हैं कि गवर्नमेंट खामखा अननर्व हो रही है। जो बयानात आ रहे हैं कि जी शेख रशीद साहब कोई एपीसी का फ़ायदा नहीं होगा, और फयाजुल हसन चौहान साहब तो एक बात कहते हैं कि जी मौलाना फजल रहमान साहब 1973 के आइन के तनाज़र में 74 एपीसी कर चुके हैं, कुछ नहीं हुआ। तो एपीसी अगर होती है नहीं होती है तो आपके ख्याल में ये कोई सियासी बहुत बड़ा थ्रेट है आप लोगों के लिए? इतने बयानात क्यों आ रहे हैं आपकी तरफ से, पार्टी की तरफ से? जी देखिए, दो कहावतें हैं। एक तो ये कि दुश्मन को कभी कमज़ोर नहीं समझना चाहिए। अच्छा, दूसरी चीज़ ये कि हालात हमें कहाँ लेके जा रहे हैं। ठीक है। मैं आज भी समझता हूँ कि अवाम का परसेप्शन, अवाम की जो एक सिंपैथी है, वो चाहे कैसे भी हालात हैं, आज भी इमरान खान साहब के साथ हैं। ठीक। और इमरान खान साहब की ऑनेस्टी की वजह से, उनके सलूक की वजह से, उनके बोल्डनेस की वजह से आज भी लोग उनको पसंद करते हैं। महंगाई ज़रूर हुई है, क्यों हुई है तो वो भी सबको पता है, मगर इन सबको पता है कि ये जो एक दूसरे को बचाओ तहरीक चलाने वाली जो दोनों पार्टियां हैं, और एक पार्टी वो जो हमेशा से कश्मीर कमेटी को हेड करती है, वो इस मर्तबा बाहर है, असेंबली से बाहर है। इस वजह से एक साजिश हो रही है, मगर इन साजिशों का शिकार नहीं हो सकते। दूसरा मेरा यकीन पता है क्या है? मेरा यकीन यह है कि जैसे कोविड हुआ, मैं आपको बताऊं, कोविड के अंदर हमारे एफर्ट्स अच्छे नहीं थे इतने, मगर हमारी नीयत अच्छी थी तो खुदा की रहमत भी बरसती है। तो नीयत का जो होता है वो फकदान बहुत बड़ा होता है। इस वक्त इमरान खान की नीयत ये है कि मुझे मुल्क को कर्ज़ों की दंदल से निकालना है, मुल्क को एक प्रॉस्परस प्रोग्रेसिव पाकिस्तान बनाना है, खुद मुख्तियार पाकिस्तान बनाना है। मैं आपको इंटरनल अगर बताऊं एहशाम साहब, कभी आपको जिस तरीके से फॉरेन पॉलिसी के हवाले से हमारे बोल्ड डिसीशन नज़र आ रहे हैं, आपको अंदाज़ा नहीं होगा कि जिस लेवल पे हमने बात की सऊदी के साथ, उस लेवल पे या अमेरिका के साथ, मैं समझता हूँ माजी में ये चीज़ें नहीं मिली हैं। और ये करेज उसको मिलता है, उसको होता है जो कम से कम अंदर से बाहर से ईमानदार होता है, जिसके अंदर पाकिस्तान के लिए एक सच्ची मोहब्बत होती है कि मैं पाकिस्तान को ऐसे नहीं देख सकता। तो मुझे खुदा की बड़ी रहमत नज़र आ रही है। एपीसी कोई ख़तरा नहीं है। हाँ, हमें सिर्फ ये ज़रूर है कि हमें अपनी ज़बान को ज़रूर लगाम देना चाहिए, हमें अपने अच्छे काम करने चाहिए, अवामी इश्यूज़ के ऊपर बात करनी खतरा नहीं है। ठीक है, मैं क्विकली ज़रा जाना चाहूँगी आरिफ चौधरी साहब के पास। हम डिस्कस कर रहे थे इससे पहले ये जो अफसोसनाक दर्दनाक जो वाक़या है, सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा कि अब तक की जो प्रोसिक्यूशन रही, इन्वेस्टिगेशन रही, इस पर कॉमेंट कीजिएगा। इसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ये कह रहे हैं कि कैस्ट्रेशन का अमल लाया जाएगा ताकि कोई मुजरिम ये घिनौना फेल जो है वो दोबारा से रिपीट ना कर सके। इसके साथ साथ सरेआम फांसी का भी कहा जा रहा है, लेकिन आप समझते हैं कि ये इम्प्लीमेंट हो सकेगा? कहने से तो कुछ नहीं होगा ना, इम्प्लीमेंटेशन हो सकेगी? पहली बात यह है कि आज तक दुनिया में जहां भी जुराइम की बेखनी हुई है या कमी आई है, उसमें वो सजाओं के सख्त होने से नहीं आई, सजाओं के यकीनी होने से आई है। सही। और प्रिंसिपल भी ये है कि आप
ایک ایسا معاشرہ قائم کریں جس میں یہ یقین آ جائے سب لوگوں کو کہ اس جرم کی سزا ضرور ملے گی. ہمارے ہاں جب ایسا واقعہ ہوتا ہے تو ایسی گفتگو کی جاتی ہے, ایسے بلند بانگ دعوے کیے جاتے ہیں, اور بعض اوقات قانون اور آئین سے متصادم باتیں کی جاتی ہیں. لیکن جیسا مات کے صاحب کہا جاتا ہے کہ ہمارا کرمنل جسٹس سسٹم جو ہے نا وہ ملزم جو ہے نا اس کی حمایت کرتا ہے, اور جس کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے اس کے میں ساتھ یہی یہی آپ سے عرض کرنے لگا ہوں کہ ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ پاکستان کے اندر ہمارا کرمنل جسٹس سسٹم جو ہے وہ مضبوط ہو. ہمیں انویسٹیگیٹرز کی صحیح ضرورت ہے. ہمیں یہ ضرورت ہے کہ جو یہ جو ایف آئی آر درج کرنے والا سلسلہ ہے یہ نظام بدلے. یہ ایف آئی آر یہ نہ ہو کہ جناب آپ دیکھیں کہ وہ خاتون اگر پریشان ہے اور ساری رات گزر گئی ہے اور وہ ایف آئی آر درج نہیں ہوتی تو اس کے بعد وہ عدالت میں جا کے کہا جائے گا کہ ایف آئی آر کی ڈیلے جو ہے وہ فیٹل ہے. اور دوسری یہ بات جو پرائم منسٹر نے کہی ہے میرے نزدیک تو اس کی کوئی میں سمجھتا ہوں گنجائش نہیں ہے, اس میں کوئی گنجائش نہیں ہے. پوری دنیا میں ہماری جگ انسائی ہوگی کہ ہم کس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ اس طرح کی سزائیں نہیں ہوتی. اور یہ قرون اولیٰ میں نہیں رہ رہے ہم, دنیا کے اس دور میں ہم زندہ ہیں جب ماڈرن دنیا جو ہے وہ ان سزاؤں کے بارے میں بالکل اپنی یعنی اسپرشن دے چکی ہے, اور جب ان سزاؤں کے معاملے میں بالکل سر جب یہ سزاؤں میں بات ہوتی ہے تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ نام نہاد جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں وہ پھر میدان میں آ جاتی ہیں اور پھر یہ کہتی ہیں کہ سزائیں نہیں ہونی چاہیے. تو یہ معاملہ رکنا چاہیے, اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ گھناؤنے الزام یا جو گھناؤنے جرم میں ملوث ملزمان ہیں انہیں کڑی سے کڑی سزا دی جائے تو ہمیں مدعی کو مورد الزام نہیں ٹھہرانا بلکہ ملزم کو گرفتار کر کے عبرت کا نشان بنانا ہے تاکہ کسی دوسرے شخص کی یہ جرت نہ ہو سکے. تبھی انصاف کا بول بالا ہوگا اور معاشرہ بہتری کی طرف جائے گا اور ہمارا ملک جو ہے وہ معذب ملکوں کی صف میں کھڑا ہو سکے گا. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.